अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आमीन। सूरह अल बकरा आयत नंबर 46 तक हम कर चुके। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 47 से आज हम करेंगे। पिछली आयत में हमने पढ़ा था कि बनी इसराइल के उलमा को अल्लाह सुब्हान व तआला पूछ रहे थे कि क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो, यानी और हालांकि तुम किताब पढ़ते हो और अपने आप को उस किताब के पाबंद करना भूल जाते हो। फिर बताया गया मोमिनों को कि वस्ताइनु बिस्सब्री वस्सलाह, अल्लाह से सब्र और नमाज के ज़रिए मदद चाहा करो। बिलाशुबा ये नमाज जो है वो दुश्वार नहीं गुज़रती, लेकिन आजिज़ी करने वालों को, यानी आजिज़ी करने वालों पर कोई मुश्किल नहीं होती। उसके अलावा जो लोग होते हैं उनको नमाज़ पढ़ना बड़ा मुश्किल लगता है। ख़ाशिईन के लिए नमाज मुश्किल नहीं होती। और फिर वो लोग जो यकीन रखते हैं कि उन्हें अपने रब से मिलना है, उसी की तरफ लौटना है, वो नमाज की पाबंदी करते हैं। आज की आयत नंबर 47 में फिर बनी इसराइल को पुकार कर उनको याद करवाया जा रहा है कि या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उस गुरु याद करो नेमती, मेरी नेमतें। यानी क्योंकि नेमतों को याद रखने से इंसान के दिल में शुक्र आता है और अतात का जज्बा उभरता है, इसलिए बार बार उन्हें उस गुरु नेमती अल्लती कहकर पुकारा जा रहा है कि अनअमतु अलैकुम, जो मैंने इनाम की थी तुम पर। यानी और सबसे बड़ी नेमत क्या थी कि तुम्हारे अंदर अल्लाह ताला ने रसूल भेजे जो तुम्हें हदायत के लिए इनकी तरफ लाते थे। व अन्नी, और बेशक मैंने फद्दल तुकुम, फजीलत दी तुमको, यानी तरजीह दी तुमको, इम्पोर्टेंस दी तुमको, अलल आलमीन, तमाम जहान वालों पर तुमको बुलंदी अता की। तो बनी इसराइल को अक़वाम आलम पर बरदरी मिली, लेकिन उन्होंने अल्लाह की इस नेमत और अता करता मनसब की कोई कदर नहीं की। अपने अंजाम से बेपरवाह होकर दुनिया के मफादात समेटने में ही लगे रहे। चुनाचे उन्होंने मजमूई हैसियत से अपने आप को अल्लाह ताला की रहमत और उसके फजल करम से महरूम करके दुनिया और आखिरत में अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक ठहराया गया है। इनकी बागियाना रविश पर इन्हें सज़ा मिली, फिर मोहलत दी गई और ये सिलसिला चलता रहा। इनकी तारीख़ इबरत अंगेज़ हालात और वाक़यात से भरी हुई है और कुरान पाक में भी बहुत सारे मकामात पर इनका ज़िक्र किया गया है कि जब इन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ की तो अल्लाह ताला ने इन्हें अपने ही मुकाबिल कौमों के ज़रिए से शिकस्त दिलाई और फिर इनको फ़तह दिलाई, फिर शिकस्त दिलाई, फिर फ़तह दिलाई, लेकिन इसके बावजूद ये बाज नहीं आए। अगली आयत में कहा जा रहा है, आयत नंबर 48 में, वत्तकू, और डरो, बचो, यौमन, उस दिन से, ला नहीं, तज्जी, काम आएगा, बदला देगा, नफ्सुन, कोई नफ्स, आन नफ्सिन, किसी नफ्स की तरफ से। अब यहाँ पर नेमतें और एहसान याद कराकर फिर क़यामत का डर दिलाकर एहसास दिलाया जा रहा है कि उस दिन से डरो जिस दिन कोई शख्स, कोई नफ्स किसी के काम नहीं आएगा। वला, और ना युक़बलू, कबूल की जाएगी, मिनहा, उनसे, यानी किसी से भी, शफ़ाअतुन, कोई शफ़ात, किसी चीज़ को शफ़ात कहते हैं, शीन फे आइन इसका रूट है, किसी चीज़ को दूसरे के साथ जोड़ देना, यानी कोई मदद के लिए एक लफ्ज़ भी क़यामत के दिन नहीं बोल सकेगा। वला, और ना यूख़ज़ु, लिया जाएगा, यूख़ज़ु का लफ्ज़ हमज़ा खा ज़ाल से है, अख़ज़ करना, लेना किसी चीज़ को, ना लिया जाएगा, मिनहा, उनसे, अदलुन, कोई बदला, कोई मुआवजा, ना माली, ना कोई और चीज़ मदद दे सकेगी। वला, और ना हम वो, युनसरून, मदद किए जाएंगे। तो युनसरून का रूट नून स्वाद रॉ नसरा, किसी तकलीफ को दूर करने के लिए, किसी की मदद करने के लिए आता है। तो यहाँ कहा जा रहा है कि पहले तो नेमतें याद दिला के एहसास दिलाया गया, फिर क़यामत का खौफ दिलाया गया कि वो ऐसा दिन होगा जहाँ पर ना तो कोई इंसान, यानी माँ बाप भी किसी की सिफारिश नहीं करेंगे और औलाद भी माँ बाप के लिए सिफारिश नहीं करेगी। सबसे करीबी तो यही दो रिश्ते हैं ना। फिर उसके बाद ना कोई भी शफ़ात कबूल की जाएगी, यानी दुनिया में जो अपने सिफारशी बना रखें वो कोई मदद नहीं करेंगे और ना ही किसी किस्म का कोई बदला लिया जाएगा। यहाँ इनको मुतनब्बे किया जा रहा है कि किसी गलत फहमी में ना रहें।
اس عدالت عظمیٰ میں نہ کسی قسم کا جوڑ توڑ یا لین دین چل سکے گا، نہ ہی کسی کی زبردستی کی سفارش کام آئے گی۔ وہاں تو فیصلہ عدل و انصاف ہی پر ہوگا، اور ہر ایک کا ایمان اور عمل صالح اس کو اللہ کی رحمت اور مغفرت کا حقدار بنا کے رہے گا۔ بنی اسرائیل اس ذوق میں باطل کا شکار رہتے تھے کہ وہ اللہ کے محبوب ہیں، اور محبوب و مقربین جو لوگ ہیں ان کو ساتھ نصیب ہے، اور یہ اعلیٰ مرتبت انبیاء علیہ السلام کی اولادیں ہیں، نسلیں ہیں۔ نحنو انبیاء اللہ کہا کرتے تھے نا بنی اسرائیل، تو وہ کہتے تھے ہم تو انبیاء کی اولادیں ہیں، ہمیں تو کسی نے کچھ نہیں کہنا۔ تو وہ اپنے آپ کو محبوب سمجھتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم تو اعلیٰ مرتبت انبیاء علیہ السلام کی اور اولیاء سے ہمارے نسلی طور پر وابستگی ہے، لہٰذا ان کی سفارش سے وہ آخرت کے عذاب سے بچ جائیں گے۔ عام طور پہ بھی تمام زوال پذیر قوموں کا یہی عقیدہ رہا ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ باطل اور بے بنیاد عقیدہ ان کی آخرت سے بے خوفی اور ان کے دینی بگاڑ کا سب سے بڑا سبب ہوتا ہے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج بھی کفر و شرک سے آلودہ عقیدے کے حامل اور بدترین اعمال کے مرتکب اسی امت کے اکثر جو لوگ ہیں وہ بھی اسی خوش فہمی میں شکار ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں اور دیگر بہت سارے مقامات پر اس باطل عقیدے کی کھلے الفاظ میں تردید کی ہے، اور اس بات کو صراحت کے ساتھ واضح کر دیا ہے کہ آخرت میں شفاعت تو ہوگی، لیکن اللہ کے اذن سے ہوگی اور صحیح ہوگی، اور کافر اور مشرک کی نہیں ہوگی، یعنی صرف مومنین کی شفاعت ہو سکے گی۔ اور کفر و شرک پر مرنے والا خواہ کسی بھی قوم اور قبیلے کا ہو، جہنم کے عذاب سے ہرگز نہیں بچ سکے گا۔ تو اس لیے اب ہمارے سیکھنے کی کیا باتیں ہیں کہ حق کو قبول کرنے میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہوتی ہے وہ لوگ ہوتے ہیں۔ اس لیے یہاں بار بار کہا کہ صرف مجھ سے ڈرو، اور وہاں کوئی بھی تمہیں کام نہیں آئے گا، لوگ وہاں کام نہیں آئیں گے، نہ تمہارے بزرگ، نہ تمہارے پیر، نہ تمہارے سیاسی لیڈر، نہ تمہارے دنیاوی لیڈر، تمہارا جتھا، تمہارے جو بہت بڑی یہاں پر شہرت ہے، اہمیت یا حیثیت ہے، ان میں سے کوئی بھی چیز جو ہے وہ تمہیں وہاں کام نہیں آئے گی۔ وہاں تمہیں جانے کے لیے اس دنیا میں آخرت کی تیاری کرنی ہوگی، اعمال صالح کرنے ہوں گے، اور اپنے آپ کو قرآن کے مطابق ڈالنا ہوگا، تبھی تم وہاں پر کامیاب ہو سکو گے۔ تو اس آیت کے اندر، پہلی آیت کے اندر نعمتیں یاد دلا کر احساس کرایا گیا، اور دوسری آیت کے اندر یہ اللہ تعالیٰ نے آخرت کا خوف دلایا کہ کوئی شخص کسی شخص کے کام نہیں آئے گا، کوئی سفارش کسی کو بچا نہیں سکے گی، اور کوئی کسی قسم کا مالی بدلہ نہیں لیا جائے گا۔ یعنی قرآن پاک میں ایک اور مقام پہ آتا ہے کہ اس دن اگر انسان کو زمین بھر کے سونا اللہ تعالیٰ کہیں کہ یہ تم لے لو اور اس کے بدلے اپنے آپ کو جہنم سے چھڑا لو، تو وہ کہے گا کہ ہاں میں مطلب جو بھی کچھ مجھے میرے پاس ہے میں اسے دے کے اپنے آپ کو چھڑانے کو تیار ہوں۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوئی بدلہ اس دن، یعنی زمین بھر سونا بھی انسان دے کر اپنے آپ کو چھڑانا چاہے گا تو نہیں چھڑا سکے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائیں گے کہ دنیا میں تو تم سے اس سے بہت کم کی ڈیمانڈ کی گئی تھی، یعنی صرف میری فرما برداری کرو اور میرے حکم کے مطابق زندگی گزارو، لیکن تم نے دنیا میں میری کسی بات کو اہمیت نہیں دی۔ اگر دنیا میں میری بات کو اہمیت دی ہوتی تو اس سے بہت کم پر تم چھوٹ جاتے اور اپنے آپ کو آخرت میں کامیاب کر لیتے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو آخرت کی بھرپور تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم اپنی زندگی کو قرآن پاک کے مطابق ڈھال سکیں، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہماری زندگی ہو، تاکہ ہم آخرت کی کامیابی کو حاصل کر سکیں اور آخرت کی ناکامی سے ہم بچ سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے فرمانبردار، ذاکر، شاکر بندوں میں شامل فرمائے، اور اللہ ہمیں بہترین ایمان اور عمل صالح نصیب فرمائے۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔